लग रहा है प्रवेल हो रही है आहिस्ता आहिस्ता। सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी आज ये जो रिमार्क्स हैं, फैसला तो मुअत्तल हो गया इलेक्शन कमीशन का भी और पेशावर हाई कोर्ट का भी। लेकिन आपके ऊपर जाने से पहले मोहतरम हमारे लॉ मिनिस्टर साहब ने एतराज़ किया है, तारड़ साहब ने। उन्होंने कहा है जी ये लार्जर बेंच ये फैसला करता तो मुनासिब था, केस ये मुअत्तली का आर्टिकल 51 का हवाला दिया, उन्होंने 106 का हवाला दिया और साथ में आर्टिकल 67 का भी हवाला दे दिया। चूँकि ये जो रोक दिया गया है, ये जो मखसूस नशिस्तों के ऊपर ख़वातीन मौजूद थी उनको जो है कानून साजी में हिस्सा लेने से ऐसा नहीं होना चाहिए था, ये लार्जर बेंच का इंतजार होना चाहिए था। योर थॉट्स? देखें, मैं कानूनदान नहीं हूं और अगर होता भी तो इस पे बात नहीं करता, क्योंकि हमें अदालतें नहीं सजाना चाहिए। एक केस है, अदालत में है। बहरहाल मैं पहले दिन से ये बात कर रहा हूं कि ये मखसूस नशिस्तें अगर सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की नहीं है तो इत्तेहादी जमातों की भी नहीं है और इखलाकी तौर पर इत्तेहादी जमातों को ये नशिस्तें नहीं लेना चाहिए थी। लेकिन इस फैसले का जो सबसे बड़ा बेनिफिशरी है ना आज, वो हुकूमत पाकिस्तान है। क्यों है? आपको बड़ी हैरत हो रही होगी ये जान के। क्यों है? निजाम गोल गोल घूम रहा है, निजाम मुसलसिल गोल गोल घूम रहा है, मुसलसिल गोल गोल घूम रहा है। और जब तक निजाम गोल गोल घूमता रहेगा हुकूमत को फायदा होता रहेगा। याद रखिएगा, आज कुछ लोग हैं शादियाने बजा रहे हैं, कल वो शोर डालेंगे, परसों फिर वो शादियाने बजाएंगे, उसके 2 दिन के बाद फिर वो शोर डालेंगे। इसी तरह कुछ लोग हैं जो शोर मचा रहे हैं, फिर वो शादियाने बजाएंगे, फिर शोर डालेंगे, फिर शादियाने बजाएंगे। ये सिलसिला चलता रहेगा, ये रुकेगा नहीं। निजाम गोल गोल घूमता रहेगा। पाकिस्तानी अवाम को ये समझने की बहुत शदीद जरूरत है। एक बात। दूसरी बात, मेरे मोहतरम चौधरी साहब हर प्रोग्राम में ये बात करते हैं कि तारीखी फतह हासिल हुई, तारीखी फतह हासिल हुई, तारीखी फतह हासिल हुई। मैं छोटी सी बात बोलूंगा। इमरान खान साहब अमेरिका गए थे, अमेरिका से जब वापस आए तो एयरपोर्ट पे उन्होंने कहा था कि मैं वर्ल्ड कप जीत कर आया हूं। वो वर्ल्ड कप उन्होंने ऐसा जीता था कि कुछ दिनों के बाद इंडिया ने कश्मीर पे पूरा कब्जा कर लिया था। हम आपसे ऐसे बिल्कुल मैं चौधरी साहब से जवाब लूंगा। खोसा साहब की मौजूदगी से फायदा उठाते हुए खोसा साहब, 2 सवाल हैं। 2 सवाल ये हैं कि ये जो मखसूस नशिस्तें के ऊपर लोग आए थे, अब उन्होंने वोट दिया सेनेट के इलेक्शन के ऊपर भी, सेनेटर्स मुंतखब हुए पंजाब से, यहाँ पे सेंटर से, वफाक से, और उसके बाद सदर पाकिस्तान का इलेक्शन भी हुआ इन्हीं वोटों के ऊपर। तो इसके ऊपर रोशनी डालिएगा। अब ये जो केस अब आगे चलेगा तो क्या फ्यूचर के अंदर ये सवाल भी उठाए जा सकते हैं? देखिए, इसमें तो कोई शक की बात नहीं है कि स्पीकर का सेनेट और ये स्पीकर नेशनल असेंबली और सदर का इलेक्शन जो है, इनमें जो वोट पड़े हैं ये मखसूस नशिस्तों के मिला के पड़े हैं। ये 22 मखसूस नशिस्तें थी, 16 PMLN, 5 PPP, 1 JUI, 1 MQM में गई, इसके अलावा नेशनल में भी और सेनेट में भी। तो ये जाहिरी बात है कि इसका इम्पैक्ट तो इफेक्ट तो हुआ, मगर फिर भी मेजॉरिटी उन्हीं की है जो ये जिस तरह का ये इत्तेहाद बना हुआ है। तो अगर ये दोबारा भी इलेक्शन होंगे तो ये प्रोबेबली शायद यही सीटें ले जाएं, बट ये इलेक्शन तो जरूर क्वेश्चन मार्क में आ गए हैं। और मैं चौधरी गुलाम हुसैन साहब की बात से बिल्कुल इसको बिल्कुल सेकंड करूंगा कि इलेक्शन कमीशन आईनी इदारा जरूर है, मगर ये सारे आईनी इदारे हैं, और अगर आईनी इदारे अपनी हद से तजावुज करें और कोई गैर आईनी काम करें तो अदालतें ऐसे काम को दुरुस्त करने के लिए ही सजाई जाती हैं और कोई वजह नहीं अदालतों की। अगर अदालतों ने सरकार की करने पर मोहर ही लगानी है तो फिर तो वहां बादशाह सलामत का सिस्टम जो 16वीं सदी में था वो ठीक चल रहा था। ये तो अदालतें और ये सेपरेशन ऑफ पावर और इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी का जो कॉन्सेप्ट है, ये आया ही इसलिए है कि सरकार की और इन इदारों की जब ये अपने हद से आगे चलें और कानून से को क्रॉस करके कोई फैसले करें तो उनके फैसले चेक करने के लिए इदारे बनाए गए हैं और अदालतें यही काम कर रही हैं। और आज भी मैं खोसा साहब से एक सवाल करना चाहता हूं। जी जी बिल्कुल बिल्कुल जी, नकवी साहब सवाल कर लें। देखें खोसा साहब, मैं एक चीज पूछना चाहता हूं, मुझे माफ कीजिएगा अगर मुझे इसकी मालूमात नहीं हो। जब एक मेंबर हल्फ ले लेता है तो वो जाहिर है कौमी असम्बली या सूबाई असम्बली जहां का भी हल्फ लेता है वहां का मेंबर बन जाता है। उसके बाद अगर उसकी मेंबरशिप खत्म होती है तो वो नाअहली कहलाती है कि उसको उस मेंबरशिप से हटा दिया गया या उसकी मेंबरशिप को खत्म कर दिया गया। ऐसे ही होगा। अच्छा, अब 2 वजीर आजम हमने देखे जिनको सुप्रीम कोर्ट ने हटा दिया यहां पर। तो उन 2 वजीर आजम के दौर में जितने भी फैसले हुए, जब उनको हटा दिया गया तो क्या वो सारे फैसले खत्म कर दिए गए या वो सारे फैसले बरकरार रहे? अगर वो सारे फैसले बरकरार रहे तो इन मेंबर्स ने भी जो फैसले किए, चाहे किसी को भी वोट देने का या कानून साजी का, वो बरकरार रहेगा या खत्म कर दिया जाएगा? देखिए, 2 मिसालें यहाँ पे मौजूद हैं। जब मुशर्रफ साहब ने 3 नवंबर की इमरजेंसी लगाई थी तो उस पर एक सिंध हाईकोर्ट बार एसोसिएशन का लार्जर बेंच का फैसला आया
انہوں نے سارا وہ پیریڈ جو ہے اس کو کالعدم قرار دے دیا کہ یہ ہوا ہی نہیں. اور پھر اس کے بعد جو اقدامات اس دور میں لیے گئے وہ اقدامات ایک ایک کر کے اس ججمنٹ میں لکھے گئے اور ان کو پروٹیکشن دے دی گئی کہ ہم ان اقدامات کو کیونکہ یہ ہو چکے ہوئے ہیں, ان کا افیکٹ ہو چکا ہوا ہے, لہٰذا ہم ان کو پروٹیکٹ کر دیتے ہیں. مگر ہم نے وہ سارا پیریڈ نہیں مانا. آپ نے 2 وزیر اعظموں کی مثال دی. ایک وزیر اعلیٰ بھی تھے حمزہ شہباز شریف صاحب, جن کی پوری ٹینیور کو ہی اڑا دیا, تو کہ وہ جیسے کبھی وزیر اعلیٰ رہے ہی نہیں. ابھی وہ وزیر اعلیٰ کا پاکستان کی ہسٹری میں وہ نہیں رکھتے, وہ صرف بنے اور وہ غیر طریقے سے بنے اور نکل گئے. مگر یہ جو ان کے عمل ہیں یہ اگر پروٹیکٹ کر دیے جائیں گے ججمنٹ میں تو پروٹیکٹ ہوں گے, نہیں تو یہ نہیں ہوں گے. جی ناظرین, آپ کو بتاتے چلیں جس طرح کھوس صاحب نے ذکر کیا کہ نیشنل اسمبلی کے اندر جو سنی اتحاد کونسل کی سیٹیں دوسری پارٹیز میں تقسیم ہوئی, اگر ہم وہ سلائیڈ دکھا سکیں, نون لیگ کو 16 ملی ہیں اور پیپلز پارٹی کو 5, ایم کیو ایم اور جے یو آئی کو 1 ملی ہے. تو ٹوٹل 23 نشستیں ہیں جو نیشنل اسمبلی کے اندر اگر یہ فیصلہ ہوتا ہے, جو ظاہر ہے سپریم کورٹ فیصلہ کرے گی, وہ واپس ملیں گی سنی اتحاد کونسل کو. اسی طرح جو ہے پنجاب میں 24 ریزرو سیٹیں ہیں, یہ واپس ملیں گی جو کہ دوسری پارٹی کو مل گئی. دوسری مختلف پارٹیز کے اندر زیادہ تر پاکستان مسلم لیگ نون کو ملی. سندھ اسمبلی میں 3 مخصوص نشستیں ہیں, اور اسی طرح خیبر پختونخوا کے اندر 25 مخصوص نشستیں ہیں جو کہ نوٹیفیکیشن ہو گیا لیکن وہاں پہ ووٹ ٹیکنگ ان کی نہیں ہو سکی. نقوی صاحب, آپ کا جو سوال ہے بنیادی طور پر اسی کے اوپر جو کویسچن اٹھایا تھا آج محترم جو ہے جو اپنے لا منسٹر نے آرٹیکل 67 کا. تو جو مجھے سمجھ آ رہی ہے کھوس صاحب وہ یہ ہے کہ اگر تو اتنی بڑی تعداد کے اندر نشستیں ہوتی, اس کا جو ایک جو حیت ہے, جو کانسٹیٹیوشن ہے نیشنل اسمبلی یا کسی بھی ہاؤس کی, اس کے اوپر بہت بڑا فرق پڑتا ہے, تو میرے خیال میں پھر تو سپریم کورٹ اس پہ نوٹس لے سکتی تھی. لیکن وہ زیادہ فرق پڑنا نہیں ہے, لہٰذا کوئی اسے میرے خیال میں وہ جو آپ سوال اٹھائے نقوی صاحب, کوئی ہوگا نہیں اس کے اوپر اثر زیادہ. جی کھوس صاحب. جی وہی میں نے جیسے پہلے بتایا کہ یہ اگر تو دیکھیں, اگر ایک بندہ ممبر ہی غلط طریقے سے بنا ہے تو وہ اگر اس کی پوزیشن اللیگل ہے تو وہ اللیگل ہی ہے, اس کا ووٹ کاؤنٹ نہیں ہوگا. مگر کیونکہ ان کے پاس اکثریت موجود ہے, باقیوں کے ووٹ کاؤنٹ ہوں گے, لہٰذا وہ لیجسلیشن اور وہ جو کام ہے وہ آئی تھنک پروٹیکشن ان کو مل جائے گی عدالت کی طرف سے. مگر اس وقت ان پہ کوشچن مارک ضرور ہے. اگلی سٹوری کی طرف بڑھتے ہیں. گول گول گھومنے والی جو میں نے بات کی وہ یہ تھی. چوہدری صاحب, آپ کو سوال کرنا چاہ رہے ہیں یہ جو اس فیصلے کے حوالے سے, تو پلیز. میرا سوال تو ہے پیپل آف پاکستان کی طرف سے. وہ کہتے ہیں ہم نے جن کو ووٹ دیے تھے نا ان کو آپ نے قومی اسمبلی میں نہیں بٹھایا, جن کو ہم نے ووٹ دیا تھا وہ صوبائی اسمبلیوں میں نہیں بٹھائے. آپ نے 45 کی کنفرمیشن کے بغیر آگے نہیں بڑھ سکتے. اور جو یہ اسمبلیوں میں جو انہوں نے کام کیے ہیں, صدر, وزیر اعظم, فلانا سپریم کورٹ کے اندر یہ سارے کا سارا معاملہ ہے. دیکھیں کل کی سٹوری کی طرف چلتے ہیں. ناظرین, حکومت وقت نے ایک پارلیمانی کمیٹی ہے جوڈیشل ریفارمز کے حوالے سے, اور جوڈیشل ریفارمز کے اندر جو سب سے زیادہ جس کے اوپر فوکس ہے وہ ہے آئین کا آرٹیکل 175 آرٹیکل بات کرتا ہے جو ہے سپریم کورٹ کی اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے. اس کے بعد 175A بات کرتا ہے سپریم کورٹ اور ہائی کورٹس کے اندر ججز کی تعیناتی کے حوالے سے کیا طریقہ کار ہوگا, تو اس کے اندر ریفارمز کا معاملہ ہے. اب اسی سارے عرصے میں جب یہ پیکج کے حوالے سے بات چیت چل رہی ہے اور مختلف بیانات سامنے آ رہے ہیں, اور پھر بات ہوگی کہ شاید کوئی ایکسٹینشن ہے, کوئی 2/3 میجورٹی کے ساتھ کوئی آئینی ترمیم ہونے جا رہی ہے,